नारे लग रहे हैं, आपको ये देखें। सबका जिगरी सबका यार, तेरा यार मेरा यार, हम छीन के लेंगे, तेरा बाप भी देगा, हम छीन के लेंगे। आजादी आजादी आजादी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं जलसागाह में मौजूद हूं। शोएब शहीन साहब पहुंचे हैं, यहाँ इंतजामात का जायजा ले रहे हैं। सर, क्या देख रहे हैं कल के जलसे के हवाले से और क्या पैगाम जारी करेंगे आप? देखें, पाकिस्तानी निकलें इमरान खान की आज़ादी के लिए और इस मुल्क के हकीकी आज़ादी के लिए और लोगों को उनके अपने हुकूक को दिलाने के लिए। इस वक्त पाकिस्तान की जंग है, ये हकीकी आज़ादी की जंग है। पाकिस्तानियों को 0.1% एक माफिया ने कैप्चर कर रखा है। उस माफिया से हकीकी आज़ादी के लिए आज इमरान खान का एक ज़बरदस्त खूबसूरत कौल है जो उन्होंने पैगाम दिया है कौम के नाम। उन्होंने कहा कि वक्त के यजीद की ग़ुलामी से मौत बेहतर है। लिहाजा ये बहुत बड़ी बात है। इस वक्त ये जो वक्त के यजीद हैं उनकी बात नहीं माननी, पाकिस्तानी तैयार हो जाएं। इंशाअल्लाह इमरान खान कॉल देने लगे हैं, पूरे पाकिस्तान से लोग निकलें। इंशाअल्लाह कल इस जलसे को भरपूर कामयाब करें। पूरे पाकिस्तान से लोग आएँ, पूरे इस खित्ते से आएँ, पिंडी से आएँ, इस्लामाबाद से आएँ, KP से आएँ, अटक से आएँ, फतेह जंग से आएँ, झंड से आएँ, हर जगह से आएँ और इस जलसे को कामयाब करें और एक अपने जज्बात का इजहार करें। पाकिस्तान में एक वाहिद ऑनेस्ट लीडर है और अल्लाह का शुक्र है, उसका नाम है इमरान खान। और इमरान खान जिंदाबाद। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। रिहा करो, रिहा करो, इमरान को रिहा करो। इमरान खान ने कहा है हकीकी आज़ादी की खातिर, लोगों को उनके हुकूक दिलाने की खातिर मुझे सारी ज़िंदगी भी इस जेल में रहना पड़े, मुझे कबूल है। इस वक्त बेशक एक चक्की में रखा हुआ है, बेशक आज शदीद गर्मी में कोई उनके पास ऐसी नहीं है, कोई फैसिलिटी नहीं है। उसके मद्दे मुकाबल ये जो माफिया के लोग थे, नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो, जरदारी हो, उन लोगों के लिए इतनी बड़ी फैसिलिटीज़ थी। वहाँ स्वीट बने हुए हैं, एयर कंडीशन। लेकिन इमरान खान को जिस हालत में रखा हुआ सब आपके सामने है। लेकिन उसने कहा है कि मैं लोगों के हुकूक के लिए खड़ा हूँ और पब्लिक निकले अपने हुकूक के लिए, जिन्होंने इस वक्त माशी इक्तसादी तबाही लेकर आए हुए हैं और इक्तसादी दहशतगर्दी की है इन बेईमानों ने। एक बच्चों के दूध के ऊपर भी इतना बड़ा टैक्स लगा दिया और जो बिजली के बिल हैं वो नाकाबिले बर्दाश्त हैं। ये जो हुकूमत है ये बिल्कुल चलने के काबिल नहीं है। इंशाअल्लाह हम फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाएंगे। कल के इलेक्शन, कल का जो जलसा है उसके हवाले से इमरान खान ने क्या पैगाम जारी किया? उन्होंने कहा है कि पूरी कौम को मैं कहता हूँ कि बाहर निकलें अपने हुकूक को हासिल करने के लिए, हकीकी आज़ादी के लिए और इन यजीदियों से निजात हासिल करने के लिए। ये आपके पास बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। अच्छा शोएब शहीन साहब, ये बताएं कि आज ही जलसे जैसा माहौल यहाँ नजर आने लगे और बड़े लंबे अरसे के बाद ये रौनकें नजर आ रही हैं। कौन जिस तरह स्टेज तैयार किया जा रहा है, तो क्या कहेंगे? कौन बचाएगा पाकिस्तान? कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान को रिहा करो, इमरान को रिहा करो, इमरान रिहा करो, इमरान को रिहा करो, इमरान रिहा करो, इमरान को रिहा करो। देखें, मैं ये समझता हूँ कि देखें 85% अवाम आज हमारे साथ खड़ी हुई है, आज इमरान खान के साथ खड़ी हुई है। जिन हालात में ये इलेक्शंस हुए हैं आप सबको पता है। हमें जलसे करने की इजाज़त नहीं थी, बाहर निकलने की इजाज़त नहीं थी, हमारे लोगों को उठाया गया, तशद्दुद किया गया, जिस तरह किंग्स पार्टियां बनाई गई, सब कुछ के बावजूद हमने 2/3 मेजॉरिटी से ज़्यादा सीटें लीं। लेकिन इन बेईमानों ने जिस तरह फॉर्म 45, 47 को तब्दील करके कठपुतलियों की हुकूमत बनाई, इनसे ना मुल्क चल रहा है ना इनसे मुल्क चल सकता है। इन्होंने 25 करोड़ अवाम को तबाह व बर्बाद कर दिया है। इंशाअल्लाह लोग निकलेंगे, अपने हक हासिल करेंगे और इस मुल्क को हकीकी आज़ादी दिलाएंगे। देखें, गंदम स्कैंडल में $1 बिलियन ये खा गए, यानी तकरीबन 350 अरब रुपए ये खा गए, किसी ने नहीं पूछा। ये दुबई लीक्स में $12.5 बिलियन, यानी अगर आप रुपीस में जाएंगे तो पता नहीं कितने होंगे, $12.5 बिलियन की प्रॉपर्टीज पकड़ी गई हैं, जिसमें नवाज शरीफ की हैं, शहबाज शरीफ की हैं, जिसमें मरियम नवाज की हैं, नवाज शरीफ की फैमिली की हैं। जरदारी हासिल करेंगे और इस मुल्क को हकीकी आज़ादी दिलाएंगे। देखें,
گندم سکینڈل میں $1 بلین یہ کھا گئے، یعنی تقریباً 350 ارب روپے یہ کھا گئے، کسی نے نہیں پوچھا۔ یہ دبئی لیکس میں $12.5 بلین، یعنی اگر آپ روپیز میں جائیں گے تو پتہ نہیں کتنے ہوں گے، $12.5 بلین کی پراپرٹیز پکڑی گئی ہیں، جس میں نواز شریف کی ہیں، شہباز شریف کی ہیں، جس میں مریم نواز کی ہیں، نواز شریف کی فیملی کی ہیں، زرداری کی فیملی کی ہیں، محسن نقوی کی فیملی کی ہیں، جرنیلوں کی ہیں۔ لیکن مجھے بتائیں کسی نے پوچھا؟ یہ پیسہ منی لانڈرنگ کے ذریعے ملک سے باہر لے جاتے ہیں اور عوام کو غریب سے غریب تر کیے جا رہے ہیں، تو لہٰذا آج وقت ہے اپنے حقوق کو حاصل کرنے کے لیے باہر نکلیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ شعیب شہین صاحب سوال لیجیے گا، یہ جتنے جگہ پہ آپ کو جلسہ گاہ دیا گیا ہے، عموماً پاکستان تحریک انصاف کا اتنی جگہ پہ صرف ان کا جو سٹیج تیار ہوتا تھا، وہ آج اتنی جگہ آپ کو انتظامیہ نے دی ہے، اتنی تو تاریخ میں لکھا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سٹیج ہے وہ اتنی جگہ پہ لگا کرتا تھا، لوگ کہاں کھڑے کریں گے آپ؟ انشاءاللہ عوام کا سمندر ہوگا، جہاں جہاں لوگوں کو جگہ ملے گی وہ کھڑے ہو جائیں گے۔ ہم اتنا بھرپور انتظام کریں گے کہ ان تک آواز پہنچے، اور انشاءاللہ تعالی ہم نے اپنا پیغام بھرپور طریقے سے لوگوں تک پہنچانا ہے۔ یہ ان بے ایمانوں سے ہم نے کہا کہ ایک دفعہ اجازت تو لیں، ہم سٹارٹ تو کریں نا۔ جن حالات میں انہوں نے ہمیں دیا ہے، آپ کو پتہ ہے پہلے روات لے گئے تھے، وہ FWO کی جگہ ہے، GHQ سے پرمیشن لینی پڑتی ہے، اس کے بعد انہوں نے یہاں کا کہا، انہوں نے کہا اور کوئی جگہ نہیں دے سکتے، ہم نے کہا جو ملتی ہے ہمیں لیں، ہم انشاءاللہ ایک دفعہ جلسہ کریں پھر آگے چلیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ موٹیو یہ ہے کہ عمران خان کی رہائی، مینڈیٹ کی واپسی، آپ کا مینڈیٹ بھی چرایا گیا، آپ کو فارم 47 کے تحت ہرایا گیا، تو کیا سمجھتے ہیں عمران خان باہر آئیں گے، مینڈیٹ واپس ملے گا؟ دیکھیے، عمران خان ان چھوٹی چھوٹی بچوں کے ان کا مستقبل ہے عمران خان، اور مجھے دکھ کے ساتھ، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ لوگوں میں کافی جو ہے وہ نامحرومی پائی جاتی ہے لوگوں کے اندر کے جو وہ ہے نا، کیونکہ یہاں آپ نے دیکھا کہ اس ملک میں ان 2 سالوں کے اندر کیا ہوا، قانون کی کس طرح دھجیاں اڑائی گئی، اور کس طریقے سے لوگوں کے پردے کی اور 4 دیواری کی پامالی کی گئی، کس طریقے سے اب تک خواتین جو ہے وہ جیلوں کی 4 دیواری کے پیچھے۔ عمران خان جو ہے وہ 42-44 کی گرمی میں اڈیالہ جیل میں جو ہے وہ زندگی گزار رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس تکلیف دہ ماحول میں یہ تو حقیقت ہے کہ وہ خوشی والا ماحول تو اس وقت نہیں ہے کہ جو PTI پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں میں آپ کو نظر آتا ہے، اور آج بھی آپ کو خوشی کا ایسا کوئی بہت زیادہ جشن تو آپ کو نہیں نظر آ رہا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ لوگ افسردہ ہیں، لیکن لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا قائد پاکستان کا مستقبل سابق وزیر اعظم ہمارے درمیان ہو اور فوری طور پر اس کو رہا کیا جائے۔ باقی فارم 47 والے آپ کو بھی پتہ ہے کہ ان کے گھر والے تسلیم نہیں کرتے۔ میرے اپنے حلقے سے جو ایک صاحب جیتے ہوئے ہیں، میں نے ان کو یہ آفر کی کہ آپ کے خاندان کے 3 افراد یہ قرآن اٹھا لیں کہ آپ کا مینڈیٹ صحیح ہے تو میں آپ کو تسلیم کر لوں گا، نہیں تو آپ آ جائیں، میں حلقے سے 10,000 عام لوگوں کو جن کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے وہ آپ کے سامنے مسجد میں قرآن اٹھائیں گے کہ جی ہم نے ووٹ بھی دیا اور ان صاحب کا مینڈیٹ جعلی ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے ہے سارا۔ بہت شکریہ۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کراچی سے ان کا کہنا ہے کہ کراچی سے بھی لوگ آ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ لاہور سے، مختلف شہروں سے لوگ یہاں پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ جلسے جیسا ماحول آپ کو نظر آ رہا ہے، اور ایک بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان آج ہی پہنچ گئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے پرجوش ہے، نعرے لگ رہے ہیں، آپ کو یہ دیکھیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، جگری سب کا یار، سب کا جگری سب کا یار، تیرا یار میرا یار، نہ وہ باغی نہ غدار، نہ فرار نہ بیمار، ہم لے کے رہیں گے، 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 ہم چھین کے لیں گے، ہم چھین کے لیں گے، تیرا باپ بھی دے گا، ہم چھین کے لیں گے، آزادی آزادی آزادی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ مناظر ہیں اس ٹائم جلسہ گاہ کے، لوگ بہت پرجوش ہیں، نعرے لگا رہے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔